अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूअर्स, आपके फेवरेट इंफॉर्मेटिव चैनल मून टीवी से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आप जानते हैं कि वालिदैन दर हकीकत इंसान की दुनिया में आने का जरिया होते हैं। इंसान का वजूद वालिदैन की मरहून मिन्नत होता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने भी कई मुकामात पर वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक का हुक्म अता फरमाया है। जब तुम्हारे माँ बाप में से कोई एक या दोनों बुढ़ापे को पहुंच जाएं, तो उनको उफ तक मत कहो। इसी तरीके से वालिदैन के साथ खुसूसी उस वक्त हुस्ने सुलूक की ताकीद की गई है जब वो बुढ़ापे को पहुंच जाएं, क्योंकि इस उम्र में इंसान उमूमन चिड़चिड़ा हो जाता है और उसकी तबीयत में बेकरारी और बेचैनी पैदा हो जाती है। लिहाजा वालिदैन को इस कैफियत में औलाद की तरफ से अच्छे रवैये की ज्यादा जरूरत होती है। वालिदैन का एक ऐसा रिश्ता है, इस जैसा रिश्ता शायद दुनिया में ना हो। जब बच्चा इस दुनिया में आता है तो वालिदैन अपनी नींद की परवाह किए बगैर अपने लखते जिगर की नींद की परवाह करते हैं। अपनी बीमारी की परवाह किए बगैर रात के अंधेरे में भी अपने लखते जिगर को उठाकर उसे सुलाने की कोशिश करते हैं। जो भी हो, अपने लखते जिगर को हर तरह का आराम देते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी माँ के कदमों तले जन्नत को रख दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, अगर जन्नत कमानी हो तो अपने वालिदैन की खिदमत करो। वालिदैन जो हुक्म दें उनको बजा लाओ, उनके आगे उफ तक न करो। जब वो बाहर से आए तो उनके इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाओ। जिस तरह कई मुकाम पर वालिदैन के साथ अदब से पेश आने और उनके सामने आजिज़ी इख्तियार करने का हुक्म दिया गया है, और दौराने हयात बाप का अदब एहतराम करना, उनसे मोहब्बत करना औलाद पर लाजिम है। इसी तरह जब वालिदैन दुनिया से रुखसत हो जाएं तो उनके लिए सरमाया आखिरत नेक औलाद ही होती है, जो उनके लिए रहमत और मगफरत की दुआ करती है। अल्लाह ताला ने औलाद को अपने वालिदैन के हक में रहमत और मगफरत की दुआ भी सिखाई। ऐ मेरे रब, मेरे वालिदैन पर रहमत कामिला नाजिल फरमा, जिस तरह के उन्होंने मुझे पाला, यानी मेरे साथ रहमत का मुआमला किया। वालिदैन अल्लाह ताला की अजीम नेमत है। इस नेमत का तकाजा ये है कि उनकी कदर की जाए और उनके साथ हुस्ने सुलूक से पेश आया जाए। यहाँ पर बड़ी गौर तलब बात यह है कि माँ के बाद वो बाप ही की शख्सियत है जो औलाद की हिफाजत और परवरिश और राहत के लिए हर किस्म का दुख दर्द उठाती है। उसको तालीम और तरबियत देने में और उसको हर तरह से निखारने में बाप का बड़ा हाथ होता है। उसकी पाई पाई की कमाई का बेशतर हिस्सा औलाद के लिए सरफ होता है। इसी तरह औलाद के गम और उनकी खुशी से हकीकी मानों में बाप ही महसूस कर सकता है। यहाँ पर बड़ी गौर तलब बात है कि माँ के बाद बाप भी अपनी जिंदगी का अनमोल हिस्सा औलाद की नजर कर देता है। ऐ मेरे परवरदिगार, तू मुझे और मेरे माँ बाप और जो भी ईमान की हालत में मेरे घर में आए और तमाम मोमिन मर्दों और औरतों को बख्श दे। और फिर बाप, ये दोनों इस दुनिया में निहायत कीमती जोहर हैं और जन्नत में दाखिल होने के असबाब हैं। इंसान की बदनसीबी इससे बढ़कर और क्या होगी कि उसे अपने माँ बाप की मोहब्बत में ड्रामा नजर आने लगे और अपने ही बच्चे अपने बाप की बुराइयां करने लगे। तो क़यामत को बर्पा होने के लिए इससे बेहतर क्या वक्त मिल सकता है। तो प्यारे दोस्तों, माँ बाप का एहतराम करो ताकि तुम्हारी औलाद तुम्हारा एहतराम करे। बाप की बातें गौर से सुनो ताकि दूसरों की ना सुननी पड़े। बाप के सामने ऊंचा ना बोलो, वरना अल्लाह ताला तुम्हें नीचा कर देगा। बाप के सामने नजरें झुका कर रखो ताकि अल्लाह ताला तुम्हें दुनिया में बुलंद करे। बाप की सख्ती बर्दाश्त करो ताकि बाकुमाल हो जाओ, और बाप के सामने तुम्हारे आंसू दुख से कभी ना गिरे, वरना अल्लाह ताला तुम्हें जन्नत से गिरा देगा। बाप जो सुबह से शाम तक औलाद की परवरिश, उनकी तरबियत के सिलसिला में बेचैन रहता है, वो इस ख्याल में महव रहता है कि अखराजात की तकमील कैसे हो। बाप का मुकाम बयान करते हुए
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا باپ جنت کے دروازوں میں بیچ کا دروازہ ہے، اگر تو چاہے اس دروازے کی حفاظت کر یا اس کو ضائع کر دے۔ ایک موقع پر ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں شکایت کرنے لگے کہ میرے والد میرے مال سے خرچ کرنا چاہتے ہیں، ایسے موقع پر میں کیا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، تو اور تیرا مال تیرے والد کے ہی ہیں، باپ کے سامنے اونچا نہ بولو ورنہ اللہ تعالیٰ تمہیں نیچا کر دے گا۔ یہاں پر بڑی غور طلب بات یہ ہے کہ والدین کی ناقدری وبائی شکل اختیار کر چکی ہے۔ والدین کی نافرمانی ایک عام سی بات بن کر رہ گئی ہے۔ والدین کے ساتھ بدسلوکی اس حد تک عام ہو گئی ہے کہ والدین کو گھر سے باہر نکالا جا رہا ہے، جس کے اثر سے اولڈ ایج ہاؤس کی کثرت ہو رہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو علامات قیامت بیان کی تھی، ان کے قرب قیامت میں والدین کی نافرمانی عام ہوگی۔ اللہ نے کسی کو 3 چیزیں چھوڑنے کی اجازت نہیں دی ہے۔ امانت دار کے لیے امانت ادا کرنا ضروری ہے، خواہ وہ نیک آدمی کی ہو یا کسی بدکاری کی، اور عہد پورا کرنا خواہ نیک سے کیا ہو یا بد سے، اور اسی طریقے سے باپ کے ساتھ احسان اور نیکی کرنا خواہ وہ نیک ہو یا بد، اور باپ کے ساتھ نیکی کرو، باپ کے ساتھ رہنے اور زندگی گزارنے میں جہاں تک ہو سکے نیکی کرو، اور انہیں اس چیز کے مانگنے کی زحمت نہ دو کہ جس کی ان کو ضرورت ہو، خواہ وہ مستغنی ہو یا بے نیاز ہی ہو۔ قرآن مجید کی آیت سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے، جب تک تم اپنی محبوب چیزوں کو خرچ نہیں کرو گے نیکی تک نہیں پہنچ سکو گے۔ تمہارے اوپر تمہارے باپ کا حق یہ ہے کہ تمہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ وہ تمہاری اصل اور بنیاد ہے، تم اس کی صرف ایک شاخ ہو، اگر وہ نہ ہوتا تو تمہارا وجود نہ ہوتا۔ پس جب تک تم اپنے اندر کوئی ایسی چیز دیکھو جو تمہیں خود پسندی میں مبتلا کر دے تو اس وقت تم یہ خیال کرو کہ اس نعمت کا سبب تمہارا باپ ہے، اس پر اللہ کا شکر ادا کرو، اور اللہ کی طاقت کے علاوہ کوئی طاقت نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کی رضامندی والد کی رضامندی میں ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص کو یہ پسند ہو کہ اس کی عمر دراز کی جائے، اس کے رزق کو بڑھا دیا جائے، اس کو چاہیے کہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرے، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیا اس کے لیے خوشخبری ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی عمر میں اضافہ فرمائیں گے، اور اپنے ماں باپ کی بہت خدمت کریں۔ ان کے مرنے سے پہلے اگر اولاد گھر وغیرہ کے اخراجات کے لیے باپ کو رقم دیتی ہے تو اس کا صحیح استعمال ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے والدین کی فرما برداری کرنے والا بنائے، اور ہماری اولاد کو بھی ان حقوق کی ادائیگی کرنے والا بنائے۔ والدین کے ساتھ حسن سلوک ایک نہایت ہی بنیادی حق اور اہم ترین فریضہ ہے، اس طرح ان کی خدمت و فرما برداری بھی ایک بہترین اطاعت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رب العالمین نے والدین کے حقوق کو اپنے حقوق کے ساتھ بیان فرمایا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں صحیح معنوں میں والدین کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ان کا سایہ تادیر ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھیں، اور جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے والدین کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔